better. Hansab, thank you for coming. आज हमारे पास इस वक्त बहुत prominent YouTubers और digital publishers का एक group पूरा आया हुआ है और इस वक्त जो content creators YouTube के इस वक्त हमारे पास हैं उनकी combined reach की अगर मैं बात करूँ तो वो 25 to 30 million है और ये वो group है apart from a few missing जिनकी prior commitments थी कि जो अच्छा content करता है पाकिस्तान के लिए करते हैं इस और साथ में हमारे पास digital publishers हैं जो कि content को viral करते हैं obviously जिसमें सियासत है उर्दू point है daily पाकिस्तान है TCM है ये सारे आज यहाँ पे आए हुए हैं तो without taking time कि आप इनसे पहले थोड़ा सा address करें और उसके बाद ये कुछ questions आपसे करना चाहेंगे thank you पहले तो सबको खुश आमदेद और वेलकम यहाँ आने का मौका मिला आप सब से बात करने का मुझे पहले बहुत पहले आपसे बात करनी चाहिए थी क्योंकि ये बड़ा क्रिटिकल टाइम है पाकिस्तान में और ये जो क्योंकि आप सब यूथ हैं फ्यूचर है इस मुल्क की आप सबको पता होना चाहिए कि हम किस क्रिटिकल स्टेज पे खड़े हैं इसमें हमारे पास चैलेंजेस क्या हैं और हमारे सामने जो अपॉर्चुनिटीज़ इस मुल्क के सामने वो आज क्या हैं ताकि आप सबको पता चले डायरेक्शन क्या है सो मैं बड़ा छोटा पहले करूंगा और आपके क्वेश्चंस मैं लूंगा बाद में देखिए जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ समझ रही है कि पाकिस्तान एक प्रॉब्ली अपनी तारीख का जो सबसे बड़ा फाइनेंशियल क्राइसिस था उससे निकल रहा है ये जब तक आपको इस चीज़ की समझ नहीं होगी तो आप जो आप डे टू डे जब होगा जी ये फलानी चीज़ महंगी हो गई ये हो गया वो हो गया आप उसको समझ नहीं सकेंगे जो करंट जो इस वक्त सारा जो हमारा मुल्क जो चैलेंजेस फेस कर रहा है इसकी जो ओरिजिन है वो पीछे है कि पाकिस्तान किस स्टेज पे इस गवर्नमेंट ने संभाला था आज अरसलान मैंने आपको फॉरवर्ड किया हुआ आर्टिकल महातर मोहम्मद का वो ज़रूर इन सब को वायरल करें ये बड़ा इम्पोर्टेंट है आपके लिए आज आर्टिकल पढ़ना महातर मोहम्मद ने एक आर्टिकल लिखा है जो मैंने अरसलान को कह के वायरल करें ये इसलिए इम्पॉर्टेंट है क्योंकि महातर मोहम्मद को वो मलेशिया मिला था जो ऑलमोस्ट आइडेंटिकल सिचुएशन था जो हमें मिला था पाकिस्तान तो उसने जो आर्टिकल लिखा है कि क्या चैलेंजेस मलेशिया फेस कर रहा है वो आप पढ़ेंगे तो आपको लगेगा कि वो पाकिस्तान की बात कर रहा है फ़र्क सिर्फ ये है कि मलेशिया का इतना बड़ा क्राइसिस नहीं था जो हमारा क्राइसिस है मलेशिया की इकॉनमी उस हालत में नहीं थी हमारी लेकिन उसने टेक ओवर किया मलेशिया एक करप्ट गवर्नमेंट से जिसको वो क्लेप्टोक्रेसी कहता है वो करप्ट गवर्नमेंट से उसने मलेशिया को संभाला और जो वो उस करप्ट गवर्नमेंट ने वही किया मलेशिया से जो हमारे ये जो पॉलिटिकल माफिया ने हमारे साथ किया एग्जैक्टली वही किया उसी तरह की बैंक्रप्सी उसी तरह नहीं हमारी बैंक्रप्सी उनसे ज़्यादा थी लेकिन मकरूज किया मुल्क को डेफिसिट्स बड़े बढ़ गए कर्जे लेने पड़े वो बिल्कुल वो पैटर्न हमारा है और फिर वो माफिया यूनाइटेड और इनकी पार्टी जो क्योंकि ये जो पार्टी बनी है जिसने उसको हटाया है ये पहली दफ़ा पावर में आए हैं सब तो जो वो चीज़ें कहता है वो प्लीज़ आपने सब ने पढ़नी है महातर मोहम्मद याद रखें कि मुसलमान दुनिया का वो स्टेट्समैन है जिसने मलेशिया को चेंज किया था ट्रांसफॉर्म किया था फ्रॉम रूरल इकोनॉमी टू एन मिडिल इनकम इकोनॉमी $9,000 पर कैपिटा वो छोड़ के गया था $500 पे मलेशिया को उसने संभाला था तो वो जो मलेशिया की जो सारी जो राइज थी और जो चेंज किया था वो सारे महातर को एट्रीब्यूट कर तो एक सीजनड एक 20 साल का गवर्नेंस का तजर्बा तो ये जो आर्टिकल है ये इससे आपको अंदाज़ा होगा कि उसको क्या चैलेंजेस फेस कर रहे हैं और आप रियलाइज़ करेंगे एग्जैक्टली वो चैलेंजेस हमारे हैं तो एक तो आपको समझना है कि ये और वो आर्टिकल आपको समझा देगा कि हम किस किस्म के इकोनॉमिक क्राइसिस से निकले हैं स्टेबल किया इकॉनमी आज हमारे अच्छा और आप सब के लिए मैं सिंप्लीफाई कर देता हूँ इकॉनमी को जब आप देखते हैं ना तो दुनिया जब आपकी रेटिंग करती है मूडीज या जो दुनिया वो सिर्फ एक चीज़ देखती है करंट अकाउंट क्या वो डेफिसिट में है या सरप्लस में है
मीनिंग कि आपके मुल्क से डॉलर्स जो बाहर जा रहे हैं और जो आपके मुल्क में डॉलर्स आ रहे हैं, क्या उनके अंदर अगर खसारा है या वो सरप्लस है, ये डिफाइन करती है आपकी इकॉनमी। इसके ऊपर आपको दुनिया कर्जे भी देती है, इसके ऊपर आपको दुनिया आपकी इकॉनमी के अंदर इन्वेस्ट भी करती है, क्योंकि उसका मतलब कि आपकी इकॉनमी हेल्दी है। पाकिस्तान को जो इकॉनमी मिली थी, हमारी तारीख का सबसे बड़ा करंट अकाउंट डेफिसिट था, ऑलमोस्ट 20 अरब डॉलर का, कभी पाकिस्तान में इतना बड़ा डेफिसिट नहीं हुआ। तो उसको सबसे, और जब डेफिसिट होता है फिर क्या होता है, जब डेफिसिट होता है तो सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये होता है कि वो आपके करेंसी के ऊपर प्रेशर पड़ जाता है। मलेशिया में भी उस डेफिसिट की वजह से उनका भी जो रिंगिट है उसने लूज़ किया वैल्यू, हमारी करेंसी ने भी वैल्यू लूज़ किया। तो जब वैल्यू लूज़ करती है तो उसकी आउटकम्स होते हैं, कहीं आपके कर्जे एक्सटर्नल डेट बढ़ जाती है, सेकेंडली इन्फ्लेशन आ जाती है, क्योंकि जो भी चीज़ आपने बाहर से इम्पोर्ट करनी है वो 30% महंगी होगी। तो हमारा मतलब ये कि हमारी तेल महंगा अगर होता है और गैस महंगी, इसका मतलब बिजली महंगी, इसका मतलब ट्रांसपोर्ट महंगी, एडिबल ऑयल्स महंगे, इसका मतलब खाने घी महंगा। तो जो इसका इम्पैक्ट सारी चीज़ के ऊपर पड़ता है जब एक इम्पोर्टेड इन्फ्लेशन मुल्क में आ जाती है। एक दूसरी इन्फ्लेशन भी है वो सप्लाई साइड, मतलब हमारी ये जो सीजन में चीज़ें महंगी हो जाती हैं खाने पीने की, वो तो मतलब कि वो उसमें हमारी गलती होती है, लेकिन ये जो इम्पोर्टेड इन्फ्लेशन है इसमें हम कुछ नहीं कर सकते। सो इसके जितने भी इम्पैक्ट पड़ता है जब आपका करंट अकाउंट डेफिसिट होता है, इसके जो नतायज होते हैं वो इकॉनमी पर पड़ते हैं। तो जब अगर आप इनके पिछले दौर में कहा जी हमने ग्रोथ रेट बढ़ा दी, ग्रोथ रेट का मतलब कुछ नहीं होता, वो तो एक टेम्प्रेरी, अगर आप मैं भी इम्पोर्ट करने शुरू कर दूँ चीज़ें थोड़ी देर के लिए खुशहाली आ जाएगी, लेकिन इवेंचुअली वो आपका जितना खसारा बढ़ता जाएगा आपका करेंसी गिरनी शुरू हो जाएगी, करेंसी गिरेगी मुल्क की वेल्थ नीचे चली जाती है। सो ये सिर्फ मैंने आप, तो इस वक्त 75% हमारे दौर में करंट अकाउंट डेफिसिट नीचे आया, ये बहुत बड़ी अचीवमेंट है गवर्नमेंट की। और हमारी जो फिस्कल डेफिसिट वो भी नीचे आया, हमारी एक्सपोर्ट्स थोड़ी बढ़ी हैं क्योंकि डॉलर टर्म्स में टाइम लगता है जब तक आप ऑर्डर्स मिलते हैं, फैक्ट्रियाँ लगती हैं, लेकिन हमने इम्पोर्ट्स कटेल किए हैं, हमारी रेमिटेंसेस बढ़ गए हैं, तो हमारा वो गैप नैरो हो गया। सो ये एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है, इसकी वजह से स्टेबल हुआ, इसकी वजह से रुपया थोड़ी देर गेन किया है, स्टॉक मार्केट पे कॉन्फिडेंस आ गया है, सबसे ज़्यादा इन्वेस्टमेंट आई है पाकिस्तान में। सो बेसिकली हमारा डायरेक्शन ठीक हो गया। तो सर इकॉनमी में सिर्फ आपको ये चीज़ समझनी है, और ये जब आर्टिकल पढ़ेंगे महातर का तो आप समझ जाएंगे। दूसरी तरफ हमारे एक्सटर्नल चैलेंजेस जो फॉरेन पॉलिसी के हैं वो भी आपको समझना चाहिए, अनफॉर्चुनेटली यहाँ बात ही नहीं की जाती, अवॉइड की है, बड़ा एक सीरियस मसला आ जाना था कि अगर ये अमेरिका की और ईरान की और सऊदी ये कॉन्फ्लिक्ट हो जाती तो ये जो आज हमारा ये जो महंगाई है ये आपने भूल जानी थी कि उसके बाद क्या होना था। उसके बाद ये होना था कि अगर तेल की एकदम तेल ऊपर शूट कर जाना था, हमारा फिर से डेफिसिट बढ़ जाना था, सब बड़े सीरियस प्रॉब्लम थे। तो अल्लाह का शुक्र है कि हमारा जो एक बड़ा मुश्किल फेज़ था, एक डेंजर भी था, वो रुक गया। लेकिन दूसरी तरफ एक और अफ़गानिस्तान का, वो भी एक पाकिस्तान पूरी कोशिश कर रहा है पीस प्रोसेस के अंदर, क्योंकि अगर अमन होता है अफ़गानिस्तान में तो पाकिस्तान, एक तो खैर अफ़गानिस्तान के लोगों के लिए बहुत अच्छा है, 40 साल से बेचारों की जिंदगियां अजाब बनी हुई हैं, लेकिन साथ साथ हमारे लिए सारा ट्रेडिंग रूट खुल जाता है कॉरिडोर मिडल सेंट्रल एशिया तक, और ये बड़े इसके बहुत बेनिफिट्स हैं पाकिस्तान को। तो एक तो वो है, और वैसे भी हमारे जो कबायली इलाका वो अफेक्ट होता है, यानी हमारा जो मर्ज डिस्ट्रिक्ट्स हैं वो अफेक्ट होती हैं अफगानिस्तान की वजह से, तो इसलिए ये हमारे लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है कि यहाँ पीस, और वो लग रहा है कि सही डायरेक्शन पर जा रहा है। लेकिन जो असल प्रॉब्लम है वो हिंदुस्तान का है, और ये बड़ा सीरियस प्रॉब्लम है, और अनफॉर्चुनेटली यहाँ मीडिया से और डिस्कोर्स से इस चीज़ के ऊपर बात नहीं होती। ये आपको समझना है ये कितना सीरियस प्रॉब्लम है। देखिए हिंदुस्तान में सारा वक्त दुनिया कहती थी कि जी हमारे पाकिस्तान में कि जी टेररिस्ट या एक्सट्रीमिस्ट पाकिस्तान को टेक ओवर कर लेंगे, पाकिस्तान के न्यूक्लियर आर्सेनल सेफ नहीं है। आज एक एक्सट्रीमिस्ट आइडियोलॉजी ने हिंदुस्तान को टेक ओवर कर लिया, और ये इतनी खौफनाक आइडियोलॉजी है
دنیا کی تاریخ میں جب بھی ایک ریسسٹ ایک ریشل سپریمسٹ آئیڈیالوجی جب ٹیک اوور کرتی ہے وہ اس کے اندر دو چیزیں ہوتی ہیں ایک تو اپنی ریس سپیریورٹی اور دوسری نفرت ہوتی ہے دوسری ریسز کے اگینسٹ یہ جب بھی ٹیک اوور کیا ہے خون ہوا ہے دنیا میں اس ملک پہ خون ہوا ہے یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ آپ ایک لوگوں کو اٹھا دیں پکڑ کے ایک ریشل ایجنڈا کے اوپر اور پھر ساتھ ساتھ نفرت کسی اور ریس کی اور یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ یہ پھر آرام سے یہ سیٹل ہو جاتا ہے کیونکہ یہ ایک ایسی چیز ہے یہ جو جب بھی شروع ہوئی ہے اس میں جو یہ اس کو جو یہ آئیڈیالوجی کو اٹھاتا ہے اس کا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ وہ پھر پیچھے نہیں ہٹ سکتا وہ فریز ہوتا ہے رائڈنگ دا ٹائیگر کہ وہ جیسی ٹائیگر سے اترو گے وہ کھا جائے گا یہ پیچھے یہاں سے ہٹتے ہیں یہ نریندر مودی یہاں سے پیچھے ہٹتا ہے یہ جو آر ایس ایس کی فنیٹکس ہیں یہ نہیں اس کو چھوڑیں گے اور یہ پھنس ایسے گیا ہے کہ اب ایک پوری ہندوستان کے اندر اس کے اگینسٹ ایک موومنٹ شروع ہو گئی شروع تو ہوئی سٹیزن ایکٹ اور وہ جو رجسٹریشن ایکٹ اور بائی دی وے یہ سمجھنا آپ سب کو چاہیے کہ یہ جب ہٹلر نے بھی جب نازیز کے خلاف یہ شروع کیا تھا جب ان کے پروگرام شروع ہوئے تھے اس سے پہلے وہ بھی ایک لے کے آیا تھا رجسٹریشن ایکٹ 1935 میں اور وہ بگننگ ہوتی ہے پہلے رجسٹر کر کے ان کو علیحدہ کرتے ہیں اور پھر ان کے اوپر تشدد ہوتا ہے میانمار میں روہنگاز کے اگینسٹ یہ 1982 میں بھی رجسٹریشن ایکٹ آیا تھا اس کے بعد ان کی باری آئی تھی جو ایتھنک کلینزنگ ہوئی تھی یہ ایگزیکٹلی وہ پہلے آسام میں انہوں نے شروع کیا ہے اور یہ وہ ایکٹ ہے جو ایونچولی اچھا پھر یہ کیوں انہوں نے ساتھ اس کے سٹیزن ایکٹ لے آئے ہیں رجسٹریشن کے بعد کیونکہ انہوں نے جب وہاں رجسٹریشن شروع کی آسام میں تو اس میں سے 40% ہندو تھے تو انہوں نے اس کو کور وہاں شور مچ کیا کہ وہ ہندو بھی ڈی رجسٹر ہو سکتے تھے تو اس کے بعد یہ دوسرا ایکٹ لے آئے سٹیزن ایکٹ کے اور اس میں یہ ہے کہ اگر کوئی بھی نیبرنگ کنٹری سے ریفیوج ہندوستان میں لانا چاہتا ہے اس کو اجازت ہے سوائے مسلمانوں کے سو انہوں نے آئسولیٹ کیا مسلمانوں کو تو ادھر اس کے بعد موومنٹ شروع ہو گئی پہلی دفعہ مسلمان وہاں کھڑا ہے وہ اب تھریٹن ہو گئے ہیں ان کو اور بھی جوائن کر گئے ہیں جو کہ اس وقت ڈرے ہوئے ہیں یہ آر ایس ایس کی آئیڈیالوجی سے وہ بھی اکٹھے ہو گئے ہیں تو انڈیا کے اندر ایک بہت ایک وہ سچویشن ہمارے لیے ڈینجرس ایسے ہے کہ اس میں سے نکلنے کے ان کی جو پلان ہوگا وہ ہوگا کہ پاکستان کے اوپر کوئی پلوامہ ٹائپ کے بعد جو انہوں نے حملہ کیا تھا یہ کچھ کریں گے آزاد کشمیر میں انہوں نے کہہ بھی دیا ان کے نیا آرمی چیف نے کہ اگر کانگریس ریزولوشن پاس کر دے تو ہم آزاد کشمیر کو بھی لے لیں گے وہ کریں گے اس لیے کہ وہ وہاں سے اٹینشن ڈائیورٹ کریں گے جب بھی اب یہ جو حالات ہیں یہ اب جو پروٹیسٹ شروع ہو گئے ہندوستان میں اوپر سے ان کی اکانومی نیچے ٹینک کر رہی ہے اس سے ڈائیورٹ کرنے کے لیے ہمارے یہ آپ کو سب کو سمجھنا چاہیے کہ یہ ایک جینوئن تھریٹ ہے یہ جو ان کے آرمی چیف نے جو فیصلہ کیا ہے یہ ایک سیریس چیز ہے کیونکہ یہ کر سکتے ہیں اور اس لیے ہماری پوری نیشنل سیکیورٹی کی جو ہماری میٹنگ ہے ہم سب تیار ہیں اس کے لیے کہ یہ ایک جینوئن پاکستان کو ایک فیئر ہے کہ یہ کسی ٹائم پہ بھی کچھ ہو سکتا تو اس لیے ہم پوری تیاری کر رہے ہیں لاسٹلی جو پاکستان کی آپ سب کے لیے جو ہماری فیوچر کا جو ڈائریکشن ہے کہ ہم کیسے اپنے ملک کو اٹھانا ہے کون کون سی چیزیں جو ڈرائیو کریں گی پاکستان کی گروتھ نمبر ون یہ پہلی دفعہ پاکستان 60s کے بعد انڈسٹریلائزیشن کی پالیسی کی طرف گیا ہم 60s کے اندر آپ کو پتا ہی نہیں پتا ہوگا سب سے تیزی سے انڈسٹریلائز کر رہے تھے پاکستان کی جو گروتھ ریٹ تھی اور جو پاکستان کا جو ماڈل تھا وہ یہ ارد گرد کے ملک آ کے پاکستان کا ماڈل ساؤتھ کوریا اور ملیشیا ہمارے سے سیکھتے تھے ہم فاسٹسٹ گروئنگ اکانومی تھی کیونکہ پہلی ایک گورنمنٹ نے ایک پوری پلاننگ کر کے ملک کو انڈسٹریلائز کیا تھا وہ اس کے بعد یہ اب سیکنڈ گورنمنٹ آئی ہے جس نے انڈسٹریلائزیشن کو اپنی مین پلانک بنایا اپنی پالیسی کا اکنامک پالیسی کا وجہ اس کی یہ ہے کہ صرف ایک ملک
अगर आपने हमने हमारे पास यूथ बल जाए हमने अगर उनको नौकरियां देनी है तो वो सिर्फ इंडस्ट्रियलाइजेशन से आएंगी, हम उसके अलावा इतने बड़े पॉपुलेशन को जॉब्स नहीं दे सकते। और फिर वेल्थ क्रिएशन के लिए आपको इंडस्ट्रियलाइजेशन करनी पड़ेगी जो मलेशिया ने 80s में शुरू की थी। सेकेंडली जो बहुत बड़ा अनटैप्ड पोटेंशियल है जो लोग अब तक किसी ने तवज्जो नहीं दी वो टूरिज्म। पाकिस्तान के अंदर इतनी डाइवर्स किस्म की टूरिज्म के लिए जगह हैं और ये बिल्कुल एक अनटैप्ड पोटेंशियल था, ना किसी ने इसके ऊपर तवज्जो दी। हमारी वीज़ा रेजीम इतनी थी कि वो डिस्करेज करती थी टूरिज्म, तो उसके ऊपर हमने ये गवर्नमेंट अब पूरी तरह टूरिज्म के ऊपर जोर लगा रही है। और हमने जो अभी फिगर्स देखी हैं कि इंटरनल टूरिज्म डबल हो गई थी एक साल के अंदर, तो ये बहुत बड़ा पोटेंशियल है। और इसमें जस्ट आपको फिगर्स अगर दे दूँ तो मलेशिया का टूरिज़म का जो सालाना उनका उनकी उनको जो टूरिज़म से फ़ायदा होता है वो $20 बिलियन है और हमारी एक्सपोर्ट्स पूरी 23 बिलियन है। और तुर्की का $40 बिलियन है टूरिज़म से, और जो स्विट्ज़रलैंड जैसे जो आधा साइज़ है हमारे नॉर्दर्न एरियाज़ का वो $80 बिलियन है। तो इतना बड़ा पोटेंशियल है ये टूरिज़म का, जो क्योंकि हमारा जो नॉर्दर्न एरियाज़ हैं उस जैसी माउंटेन ट्रैकिंग सीनरी स्कीइंग कहीं दुनिया में नहीं है। सो सेकंड हमारा टूरिज़म के ऊपर थ्रस्ट है। और तीसरी चीज़ हम अब अपनी पूरी तरह आईटी के ऊपर जोर लगा रहे हैं, डिजिटलाइजेशन के ऊपर। ये पूरा ये नई दुनिया इस तरफ जा रही है तो ये पहली दफ़ा एक गवर्नमेंट पूरी कोशिश कर रही है और इसके अंदर इंशाल्लाह बहुत बड़ा पोटेंशियल है। एक तो हमारा यंग पॉपुलेशन है और इससे हम पूरा फ़ायदा उठा सकते हैं, जो नई टेक्नोलॉजीज आ रही हैं इसके ऊपर पूरा जोर लगा रहे हैं। और जो इम्पॉर्टेंट चीज़ है, हमने अपनी यूथ के लिए स्किल्स एजुकेशन के ऊपर अब जोर लगा रहे हैं, कर्ज़े दे रहे हैं लोगों को, नौजवानों को स्टार्टअप्स के लिए। कभी पाकिस्तान में हमने मेरे ख्याल में 50 बिलियन के हमारे स्कॉलरशिप्स, कभी इतने ज़्यादा किसी गवर्नमेंट ने तवज्जो नहीं दी स्कॉलरशिप्स पे। तो ये सारा है। और जो साथ साथ प्रोग्राम हम कर रहे हैं इस मुश्किल वक्त में, वो हमारा एहसास प्रोग्राम है। एहसास प्रोग्राम पहली दफ़ा एक स्टेट वो चीज़ें कर रही है तो पहले नहीं। मसलन पनागाह हैं, ऑलमोस्ट हमारे 160-170 पनागाह बन चुकी हैं। और ये अगर आप उनके अंदर कभी जाएँ, ज़रूर मैं इनक्रेज करूँगा, आप जाएँ देखें, लोगों से बातचीत करें, तो आपको पता चलेगा कि हमारे लोगों के कभी किसी ने तवज्जो ही नहीं दी उन लोगों की जो बेचारे डेली वेजर्स हैं, जो बेचारे जो निचला तबका है। और ये एक्सपेंड करते जा रहे हैं लंगर ये यूरोप के अंदर जब मुश्किल वक्त आता सूप के जाते थे ताकि लोग भूखे ना हों। तो हमने ये पूरा इसके ऊपर जोर दे रहे हैं कि जिधर जिधर कच्ची बस्ती हैं, गरीब इलाके हैं, उधर हम फ्री लोगों को कम अज़ कम खाना दाल रोटी उनको मिले। उसके बाद हेल्थ कार्ड है, ये एक रेवोल्यूशन है पाकिस्तान में कि पहली दफ़ा हमने अब तक 6 मिलियन 60 लाख खानदानों को हमने हेल्थ कार्ड दे चुके हैं। ये पूरी रेवोल्यूशन है। 7,20,000 रुपया एक ख़ानदान के लिए कि अगर कोई भी बीमार होता है किसी भी हॉस्पिटल में जाके अपना इलाज करवाता है, कभी पाकिस्तान में नहीं था। ये याद रखें कि ये जो बीमारी है ये एक चीज़ जो सबसे ज़्यादा लोगों को गुर्बत के नीचे धकेल देती है। एक ख़ानदान में जैसे वो बजट उनका बड़ा थिन होता है, चल रहा होता है, जैसी किसी को बीमारी होती है वो, क्योंकि वो पैसा उधर चला जाता है, वो सारा ख़ानदान गुर्बत से नीचे चला जाता है। ये बहुत बड़ा ड्राइवर है पॉवर्टी का। ये हमारा जो मेरे ख्याल में जो सबसे बड़ा हमारी गवर्नमेंट ने इंसानों के लिए काम किया है वो हेल्थ कार्ड है। उसके अलावा अब हम एक अपना एहसास कार्ड निकालने लगे हैं कफालत, जिससे वो डायरेक्टली वो गरीबों के अंदर बांटे जाएंगे, उनको जो डायरेक्ट पैसे जाएंगे जो बिल्कुल निचले हैं। फिर हमने यूटिलिटी स्टोर्स को अब पैसे दिए हैं। इनके अंदर कोशिश सिर्फ ये है कि जो तनख्वाहदार तबके हैं, जो आजकल की महंगाई में उनके लिए मुश्किल है, वो जाके सस्ती जो बेसिक चीज़ें हैं, दाल चावल आटा घी चीनी, ये उधर जाके स्टोर से ले लें, इसको ये प्रोग्राम आगे बढ़ाएंगे। और हमारा जो ये यूथ प्रोग्राम ये कर्ज़ों का है, ये यूथ एम्प्लॉयमेंट के लिए पूरी कोशिश है। लेकिन जो प्रोग्राम लोगों को नौकरियां देगा वो हमारे दो फ्लैगशिप हैं, एक टूरिज़म है
اور دوسری ہماری جو یہ 50 لاکھ ہم نے افورڈیبل ہاؤسنگ کے اوپر جا رہے ہیں, کیونکہ ہاؤسنگ ایک ایسی چیز ہے انشاءاللہ, کیونکہ اس میں بڑی رکاوٹیں تھیں, لاز ہے, ابھی بھی ایک قانون پھنسا ہوا ہے عدالت میں فوکلوجر لاز کا. یہ جیسی جیسی اس میں سے کنسٹرکشن میں رکاوٹیں رکیں گی, یہ جب کنسٹرکشن چلنی شروع ہوتی ہے تو اس سے 40 اور انڈسٹریز ہیں جو کنیکٹڈ ہیں اس سے, تو پورا ملک کے اندر ایک ماحول بن جاتا ہے. یہ ہمارا انشاءاللہ اسی مہینے کے اندر شروع ہو جائے گا کام. سو بیسکلی میں نے آپ کو ڈائریکشن بتا دیا. امپورٹنٹ چیز ہے آپ کے لیے ایک چیز, یہ سب کے لیے سمجھنا, اس لیے مہاتر محمد کا آرٹیکل آپ ضرور پڑھیں. دیکھیں یہ نہیں ہو سکتا کہ اگر ایک گھر میں ڈاکہ پڑے اور اس کے اوپر قرضے چڑھ جائیں, یہ نہیں ہو سکتا کہ وہ گھر اوور نائٹ ٹھیک ہو جائے گا. یہ ہوگا ہی, ایک پروسیس سے آپ کو گزرنا پڑے گا. دنیا میں جب بھی کوئی ملک کا وہ حال ہوا ہے جو ہمارا ہوا ہے کہ ریکارڈ قرضے, ریکارڈ خسارے, ڈیفیسٹس, فسکل, یہ نہیں ہو سکتا کہ ایک دم ہم کوئی چابی کریں گے اور ایک دم ملک ٹھیک ہو جائے گا. تو ایک پروسیس سے گزرتی ہے, اور ہم کوئی پہلی قوم نہیں ہے جس مشکل مرحلوں میں پھنسے ہیں. ملیشیا کا تو آپ کے سامنے اگزامپل ہے, لیکن بہت اور ملک ہیں, جنگوں کے اندر ملک تباہ ہو گئے, فرسٹ ورلڈ وار, سیکنڈ ورلڈ وار میں پوری قومیں تباہ ہو گئیں, لیکن وہ ایک پروسیس سے گزر کے کھڑے ہو جاتے ہیں. لیکن یہ بھی ہوتا ہے کہ نہیں بھی ہوتے. وینزویلا کے اندر جو آپ حالات دیکھ لیں, حالانکہ وہاں تیل بھی ہے, وہاں اتنے نوٹ لے جانے پڑتے ہیں ایک ڈبل روٹی خریدنے کے لیے. تو کئی ملک اور بھی نیچے سلائڈ کر جاتے ہیں. یہ جو اب اکنامک مائگرنٹس دیکھ رہے ہیں, اب جو یورپ جانے کی کوشش کر رہے ہیں, کشتیوں میں جا رہے ہیں, مر رہے ہیں, ہمارے سے بہت برے حالات ہیں. تو ہمارا اگر ڈیفالٹ ہو جاتا تو پھر آپ اندازہ نہیں لگا سکتے کہ کتنا اور نیچے جا سکتا تھا. تو فارچونیٹلی ملک اسٹیبل ہے, اور اب انشاءاللہ یہ جو سال ہے ہمارا, ہم اپنی گروتھ اوپر کریں گے اور یہ صحیح ڈائریکشن پہ جائے گا جب لوگوں کو نوکریاں ملیں. جی کوشچنس مزمل, آپ سے میں اسٹارٹ کروں گا. کائنڈلی اگر مائک ایک مزمل کو دے دیں. السلام علیکم خان صاحب, سید مزمل حسن زیدی فرام جے این ڈی انالیٹکس. پہلے تو بہت شکریہ کہ آپ نے آج ڈیجیٹل میڈیا کے لوگوں کو پہلی دفعہ بلایا یہاں پر, اسپیشلی ہم کانٹینٹ کریٹرز جو ہیں. کیومولیٹو ارسلان نے بتایا 25 ملین ریچ ہے رفلی, بٹ نو بڈی ہیز ایور ٹیکن اس سیریسلی بفور, سو تھینک یو سو مچ, وی آر ایکسٹریملی آنرڈ. اسی کے ساتھ ساتھ میں ارسلان کا بھی شکریہ ادا کروں گا. پچھلے ایک سال سے وہ کافی اگریسولی کام کر رہے ہیں کمیونٹی بلڈنگ کے اندر, اور پرٹیکولرلی ہمیں جو پالیسی میکنگ کے اندر جو انہوں نے انٹیگریٹ کیا ہے. وی آر کمپیریٹیولی اسمال انڈسٹری, بٹ اے نیو انڈسٹری جس کی $400 million کی نیکسٹ ایئر ورتھ ہو جائے گی ان شاء اللہ. وی کریٹڈ آلموسٹ 500,000 جابس اینڈ 15,000 جابس ہمارے سال بناتے ہیں. سو آل دا پیپل دیٹ یو سی ہیئر, یہ سارے وہ لوگ ہیں جنہوں نے اس ٹائم پہ کام شروع کیا جب نہ پیسہ تھا نہ جابس تھیں, اور یہ صرف پیشن ڈرائیو کر کے یہ لوگ اس جگہ پہ لے کر آئے. سو آئی لائک ٹو تھینک یو بوتھ فار گیونگ اس دی اپرچونیٹی. سوال اس میں میرا جو پرائمریلی ہوگا وہ یہ ہوگا کہ آپ نے پچھلے 5 سے 10 سال کے اندر جو نوجوان ہیں پرٹیکولرلی, ان کو بہت زیادہ ہوپ دی, اور جو ہم اسپیشلی کانٹینٹ کریٹرز یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں, ہم ہی یوتھ کی آواز بھی ہیں اور ہمیں ہی یوتھ ٹرسٹ بھی کرتی ہے. دے جنرلی ڈونٹ ٹرسٹ ادر سورسز ایز مچ. ہمیں یہ بہت زیادہ اس پوائنٹ کے اوپر کانورزیشن سننے کو مل رہی ہیں کہ دے سیم ہوپ لیس اینڈ ڈائریکشن لیس. پری الیکشن آپ نے لوگوں کو ایک ڈائریکشن دی تھی, ایک نوجوان کو اپنے پیچھے لگایا تھا, بٹ پوسٹ الیکشن آئی انڈرسٹینڈ پرابلمس بہت ساری ایسی تھیں جس کے اوپر آپ تھوڑا سا ڈیفینسو کے اوپر چلے گئے تھے. الاٹ آف ٹائمز دا کانورزیشنز دیٹ وی سی اور ہیئر فرام یو آر آلسو کے ایکسپلینیٹری کہ کیا مسائل ہیں وہ کیوں ہیں, بٹ ہماری طرف بہت ساری یوتھ ایسی ہے جو کہ اب چاہ رہی ہے, کہہ رہی ہے کہ ہمیں بتائیں کہ ہم کیا کریں, ہم اگر ملک بہتر کرنا چاہتے ہیں. دیکھیں ایک تو جو سوشل میڈیا ہے, یہ تو تحریک انصاف کا سب سے بڑا ویپن تھا, اس لیے کہ تب کسی کو سمجھ ہی نہیں تھی سوشل میڈیا کی جب ہم شروع ہوئے. اور ہم انفیکٹ اگر سوشل میڈیا ہمارے ساتھ نہ ہوتا تو میں سمجھتا ہوں کہ ہم یہ مین اسٹریم میڈیا پہ جس طرح کا پیسہ چل رہا تھا, کیونکہ یہ مافیاز ہیں. آپ کو پہلے سمجھنا چاہیے, دیکھیں ایک چائنیز پروورب ہے نو یور اینمی, آپ کا مقابلہ ہے کس سے, جب تک آپ کو یہ نہیں سمجھ آئے گی آپ اسے مقابلہ نہیں کر سکتے. تو جب بھی ایک وہ سچویشن ہوتا ہے نا مقابلے کا, پہلے تو آپ اسیس کریں کہ میرا ہو کس سے رہا ہے. ہمارا مقابلہ ہو رہا ہے اس ملک کے 30 سال کے انٹرینچڈ مافیا سے, اور وہ مافیا اتنا انگرینڈ ہے, اور وہ جو مہاتر محمد
وہ جو کہتے ہیں وہ ایگزیکٹلی یہ کہتے ہیں, ان کا بھی مقابلہ یہ ہو رہا ہے کہ وہ ایک انٹرینچڈ سسٹم ہے. تو آپ کی کامیابی کا مطلب ان کی موت, ان کی یہ نہیں کہ ان کا فیلئر, وہ جیلوں میں جائیں گے. اس لیے ان کی موٹیویشن بہت زیادہ ہے, وہ پیسہ چلا رہے ہیں میڈیا پہ ہر روز افراتفری, تباہ ہو گیا ملک, مارا گیا, یہ ہو گیا, وہ ہو گیا. تو ہمارا پہلا تو سال اتنا مشکل تھا کیونکہ پاکستان کو بچانا تھا ڈیفالٹ سے. یہ خطرہ تھا کہ ہمارا روپیہ گر ادھر تک گر جائے, تو اگر آج مہنگائی لوگ کمپلین کر رہے ہیں تو اگر روپیہ اور گر جاتا ہو, جو گر سکتا تھا کیونکہ ہمارے پاس فورن ایکسچینج نہیں تھا روپے کو سپورٹ کرنے کے لیے. سو وہ بڑا مشکل ہمارے لیے ٹائم تھا پہلا سال. تو فرینکلی میرے پاس تو ٹائم ہی نہیں تھا نارملی, تو میں خود نیریٹو سیٹنگ کرتا تھا اپنی پارٹی کی کہ کیا ہم نے کس طرح اس مافیا کا مقابلہ, کیونکہ میں نے تو اس مقابلے کا 22 سال مقابلہ کیا, تو میں تو جانتا ہوں ان کو, میں تو آئی نو دی اینمی. تو باقیوں کو تو نہیں پتا تھا, وہ پارلیمنٹ کھیل رہے تھے یا وہ سمجھ رہے تھے کہ نارمل ڈیموکریسی ہو رہی ہے. انہیں نہیں پتا تھا کہ مگرمچھوں کے ساتھ مقابلہ ہے جو ہر نچلی سطح پہ گر سکتے ہیں. ایک چیز سوشل میڈیا کو میں ضرور کہوں گا, دیکھیں کبھی نہ الاؤ کریں کسی کو اس نیچی سطح کے اوپر گرنے کے لیے جدھر یہ آپ کی فیملیز کو اٹیک کرتے ہیں, کسی کے گھر والوں کو اٹیک کرتے ہیں. یہ ہماری ٹریڈیشن میں نہیں ہے. کبھی بھی میں نے اس طرح لوگوں کو گرتے نہیں دیکھا جس طرح انہوں نے بشرا بیگم کو اٹیک کیا. جو وہ نہ وہ پولیٹکس میں ہیں, نہ وہ کوئی پبلک فگر ہے, نہ وہ کوئی آتی ہیں سامنے. مریم نواز کا تو یہ, مریم صفدر کا, کہ وہ تو خود جا کے پورا ان کا سیل چلاتی ہے, جو سمیئر کیمپین کرتی ہے, سٹیٹمنٹس خود دیکھتی ہے, پولیٹکس میں ہے. لیکن جس کا لینا دین, مثلا ہم نے کبھی ہماری پارٹی میں سے کسی نے کلثوم نواز کے خلاف ایک لفظ نہیں کہا, اور نہ ہی کہنا چاہیے, یہ تہذیب کے خلاف ہے. لیکن یہ اتنے نیچے گرتے ہیں, ان کو آپ کو بخشنا نہیں چاہیے. ہمارے سوشل میڈیا سے یہ ڈرتے تھے لوگ, جب یہ کوئی بھی چیز کراس کرتے تھے ہمارا سوشل میڈیا ایک دم ان کو پکڑ لیتا تھا. تو ایک تو پرسنل لیول کے اوپر کبھی نہ ان کو آنے دے, کیونکہ یہ رانا ثناء اللہ جیسے لوگ جو ہیں, جو گٹر سے اٹھے ہوئے ہیں, کرمنلز ہیں, قاتل ہیں. اپنی ان کی پارٹی والے کہتے ہیں 18 قتل کیے ہوئے اس نے, وہ بھی ڈبیٹیبل ہے, اس سے زیادہ ہی ہوں گے اس کے. تو یہ وہ لوگ ہیں, ان کا ساتھ ہمارا مقابلہ ہے. اس لیے یہ ہر لیول پہ گرتے ہیں. اور ہم نے جو گورنمنٹ آئی تو ہمارے پاس ٹائم نہیں تھا, میرے پاس ٹائم نہیں تھا کہ ہم کانسنٹریٹ کریں اپنے میڈیا پہ اور نیریٹو کے اوپر, کیونکہ ایک سروائیول کی اس کو جنگ چلی ہوئی تھی. اس لیے انہوں نے ایک ہیمر کر کے, ایک سب یونائٹڈ تھے, انٹرسٹ سب کا ایک تھا, چاہے ایک کو اپنے آپ کو کوئی دین کے نام پہ پولیٹکس کر رہا تھا, کوئی اپنے آپ کو لبرل کہہ رہا تھا, کوئی کچھ کہہ رہا تھا, ہمارے خلاف سب جو ایک تھے, جو آپ نے کنٹینر پہ دیکھ لیا تھا سب کو. ان میں کامن چیز یہ تھی کہ یہ سارے ڈرے ہوئے ہیں جیل جانے سے. ان کی کامن چیز یہ ہے کہ ان کو سب کو پتہ ہے کہ جس طرح ٹائم گزرتا جا رہا ہے ہمیں ان کی چوریاں پتہ چلتی جا رہی ہیں کہ انہوں نے کتنا پیسہ اس ملک کا چوری کیا. اور اس کے ڈر سے یہ جلدی پہلے دن سے یہ ان کی کوشش رہتی کہ کس طرح گورنمنٹ چلی جائے. اور گورنمنٹ اس لیے نہیں جائے گی کہ ان کے کوئی لافٹی آئیڈیاز ہیں, اس لیے جائے گی کہ پکڑے نہ جائے. اس لیے یہ جو آپ ڈیفینسو کی بات کریں نا, ہم نے بڑا لیٹ ہم نے رسپونڈ کرنا شروع کیا ان کو, کیونکہ شروع میں تو ہم سارے 12-12 گھنٹے 8-8 گھنٹے تو کام کر رہے تھے, بلکہ میں نے تو کوئی چھٹی نہیں لی پہلا ایک سال, تو سارا وقت ہم کام کر رہے تھے, کئی ایک فائر فائٹنگ کر رہے تھے. تو اس لیے یہ جو آپ کو کہتے ہیں نا ایکسپلینیشنز, وہ اس لیے دینی پڑی. لیکن ہم اپنا پورا ایک روڈ میپ لے کے آ رہے ہیں یہ, اور اسی مہینے میں, جس میں ہم باقاعدہ لوگوں کو بتائیں گے کہ ہم کس ٹائم پہ کیا کیا ہمارے اب انیشیٹیوز کھلنے لگے ہیں, کیا ہم کرنے جا رہے ہیں. اور نوجوانوں کو ایک چیز میں ابھی سٹیٹمنٹ دی اور اس کے اوپر بڑے فنی کامنٹس آئے ہیں کہ اصل میں سکون تو قبر میں ملتا ہے. تو اس کے اوپر میں نوٹس کر رہا تھا کہ بڑے وہ ایک قائم علی شاہ کی کوئی چل رہی ہے کہ اس نے کہا کہ جی وہ بھٹو تو ابھی بھی زندہ, تو قبر میں کیسے سکون آ سکتا ہے, پتہ نہیں. سو مطلب میرا یہ ہوتا ہے کہ زندگی جو ہے نا آپ کی, پلیز ایک چیز انڈرسٹینڈ کریں, یہ ہیپلی ایور آفٹر صرف فیری ٹیلز میں ہوتا ہے, ریئل لائف میں ایسی چیز نہیں ہوتی. ریئل لائف کا مطلب ہوتا ہے سٹرگل. جب آپ کی زندگی میں سٹرگل ختم ہو جاتی ہے نا,
तो आप ये समझ जाएं कि इट्स ऑल स्मूथ सेलिंग डाउनहिल। स्ट्रगल होता है जो कि आपके अंदर वो पोटेंशियल आपका निकालता बाहर। जितने जितने आप चैलेंजेस लेते रहते हैं, वो कहते हैं ना, एक बड़ी अच्छी सेइंग है कि डू नॉट जज फॉर व्हाट अ पर्सन इज, जज देम बाय व्हाट दे एस्पायर टू बी। क्योंकि आपकी एस्पिरेशंस डिसाइड करेंगी कि आप कितने बड़े इंसान बनेंगे या कितने छोटे इंसान बनेंगे। सो ये जो स्ट्रगल होती है ना, ये यूथ के लिए, इससे कभी घबराना नहीं चाहिए। क्योंकि स्ट्रगल के अंदर एक इंसान की बड़ी क्वालिटीज निकलती हैं। आज तक कोई बड़ा इंसान दुनिया में निकला ही नहीं है जो जिस स्ट्रगल नहीं की और जिसने बुरा वक्त नहीं देखा। तो एक मुल्क कौमों की जिंदगी में भी बुरे वक्त आते हैं, और बुरे वक्त आने हैं। आपका घर को लूटा गया दोनों हाथों से, 4 गुना ज्यादा कर्जा पाकिस्तान का 10 साल में बढ़ा है, यानी 6 ट्रिलियन से 30 ट्रिलियन पे पाकिस्तान का कर्जा 10 सालों में पहुंचा है, 60 सालों में 6 ट्रिलियन और 10 सालों में पहुंच गया 30 ट्रिलियन। तो ये इसके कॉन्सिक्वेंसेस हैं। और एक इमेजिन करें ना, एक घर है आपका, एक घर के अंदर जब वो लूटा जाता है, और तो वो टाइम लगता है कि आप अपनी आमदनी बढ़ाते हैं, सारा घर काम करता है मुश्किल वक्त में, खर्चे कम करते हैं, लग्जरीज कम करते हैं, ये कौम को भी करना पड़ता है। तो जो यूथ के लिए मेरा है कि देखें, शुक्र करें कि आपका मुल्क स्टेबल है अब, शुक्र करें कि दुनिया की सबसे ज्यादा इन्वेस्टमेंट आई है अब, कितनी देर के बाद पाकिस्तान में फॉरेन इन्वेस्टमेंट आ रही है। वो सिर्फ इसलिए आ रही है कि उनको कॉन्फिडेंस आता जा रहा है। स्टॉक मार्केट जो एकदम नीचे रॉक बॉटम से ऊपर गई, कॉन्फिडेंस आ रहा है लोगों पे। सो अब आगे जो है यूथ के लिए इंशाल्लाह बड़ी अपॉर्चुनिटीज निकलेंगी। मैं आज आपके सामने एक प्रेडिक्शन करता हूं, किसी का भी, ये सारे इर्द गिर्द के मुल्कों के अंदर किसी में इतना पोटेंशियल नहीं है जो पाकिस्तान में है। ये अल्लाह ने, मैं तो जब से गवर्नमेंट में हूं, मैं खुद, मेरा माइंड बॉगल करता है कि किस तरह की, यानी अल्लाह ने एग्रीकल्चर में हम कहां से कहां जा सकते हैं। सिर्फ थोड़ी प्रोडक्टिविटी बढ़ानी है, हमारे पास जमीन है, हमारे पास पानी, उसको भी सही नहीं इस्तेमाल कर, कोई टेक्नोलॉजी नहीं हम इस्तेमाल कर रहे। सिर्फ एज एन एग्रीकल्चर कंट्री पाकिस्तान के अंदर पोटेंशियल है कि सबसे आगे निकल सकते। फिर यह मिनरल वेल्थ जो है, ये लोगों को इस चीज का नहीं पता कि सिर्फ जो हमारी इस वक्त 14 उन्होंने रिजर्व्स रिकॉर्डिंग में, सिर्फ एक जगह पे 14 रिजर्व्स हैं गोल्ड और कॉपर के। सिर्फ 2 जो है ना उनका असेस किया हुआ है उन्होंने, जो 2 अभी जिसके ऊपर उन्होंने असेसमेंट किया है, उन 2 का जो प्रॉफिट है वो $100 बिलियन है। यानी सारा जितना हमारा फॉरेन डेट है वो उतार सकते हैं। सो ये इतने इस पे, फिर कोयले के जो रिजर्व्स हैं हमारे पास इतना है, हमें कभी फिक्र ही नहीं करेंगे सारी जिंदगी, वो सिर्फ थर कोल से बिजली यहां से अगले 50 साल तक मिल सकती है। सो ये मुल्क में है, अनफॉर्चुनेटली ये सारा अनएक्सप्लोर्ड और अनएक्सप्लोर्ड पोटेंशियल है। सो यूथ को कहना कि आगे बड़े अच्छा वक्त आ रहा है। जी जी, थैंक यू सो मच। क्विकली, जैसे आपने नैरेटिव वाली बात की, और जब फवाद चौधरी साहब भी मिनिस्ट्री में थे, उन्होंने PTV को रेगुलेट करने की कोशिश की, जिस तरीके के साथ अर्दोगान ने TRT शुरू किया, AJ+ है या और नेटवर्क्स हैं, सो उस साइड के ऊपर आपके ख्याल से गवर्नमेंट जो है वो क्या करे? रिसेंटली आपने जैसे अर्तुगुल वाला ड्रामा आपने कहा, फिर कुछ इंटरटेनमेंट शोज हैं, लेकिन अभी तक हमें एज सच कुछ नज़र नहीं आ रहा उस हवाले से। देखिए, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है आप सबके लिए। पाकिस्तान को जो थ्रेट है ना, और आप सब वो जो कंटेंट बनाते हैं, ये बड़ा इम्पॉर्टेंट है आपके लिए रियलाइज़ करना कि पाकिस्तान में एक बहुत बड़ा चैलेंज आ रहा है। वो चैलेंज आ रहा है ये मोबाइल फ़ोन की वजह से, और मोबाइल फ़ोन में बच्चों को वो कंटेंट अब अवेलेबल है जो ह्यूमन हिस्ट्री में कभी नहीं था, ह्यूमन हिस्ट्री में नहीं था। उसका फॉल आउट आ रहा है, और बच्चों अब इतनी तेज़ी से ड्रग्स इस स्कूलों के अंदर अब जा रही हैं, जो कि हम मैंने कभी रियलाइज़ ही नहीं किया जब से पावर में हम, पता चला है। और दूसरा जो सेक्स क्राइम है, ये स्काई रॉकेट कर रही है पाकिस्तान में, जिसमें पीडोफिलिया है, जो बहुत सीरियस चीज़ है पाकिस्तान के अंदर, चाइल्ड पोर्नोग्राफी में हम सबसे सैडली के पाकिस्तान में जा रही है, तो उसके ऊपर क्लैम्प डाउन तो कर रहे हैं।
लेकिन इसकी एक और वजह है कि हमारे हम कर क्या रहे हैं, हम एक कंटेंट लेते हैं जो कि पहले आता है हॉलीवुड से, फिर बॉलीवुड में, फिर पाकिस्तान में, एक वो कंटेंट आ रहा है इस मुल्क के अंदर जो लोग रियलाइज ही नहीं करते, क्योंकि वो वेस्टर्न सिविलाइजेशन को नहीं समझते, उनको यही नहीं पता कि उस सिविलाइजेशन की जो जो सबसे नुकसान पहुंचाने वाली चीज है वो हम इंपोर्ट कर रहे हैं वाया हॉलीवुड। इसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या हैं? इसका सबसे बड़ा कॉन्सिक्वेंस है कि फैमिली सिस्टम टूट रहा है, तलाकें बढ़ रही हैं। मैं जब इंग्लैंड में गया था पहली दफा तो 1 in 14 डिवोर्सेस थी, 14 में 1, अब वहां ऑलमोस्ट 70-80% डिवोर्स है, फैमिली सिस्टम टूट रहा है। क्योंकि जितनी जितनी आप ये फाशी इसको परमिसिव कल्चर को प्रमोट करते हैं, इसका डायरेक्ट इम्पैक्ट फैमिली सिस्टम पे जाता है। और आप इंडिया में जो हाल देखें इसका, इस कितना जो नुकसान हिंदुस्तान में पहुंच रहा है उनकी जो एक क्लास के अंदर, तो एग्जैक्टली वही कर रहे हैं। तो इसलिए मैं ये जो ड्रामा की बात कर रहा था, ये जो सीरियल टर्की में, ये पहली दफ़ा किसी ने एफर्ट की एक ऑल्टरनेटिव कल्चर देने के लिए लोगों को कि एक और भी कल्चर है। ये जो नॉनसेंस आ रहा है और ये डीजेनरेट हो गया और इसको, इसके अलावा एक और कल्चर जो कि उन्होंने एक ऑल्टरनेटिव कल्चर प्रोड्यूस किया है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है बिकॉज इसके कॉन्सिक्वेंसेज हैं। मैं आज आपको कह रहा हूँ कि लोग रियलाइज नहीं करते इसके कॉन्सिक्वेंसेज डायरेक्टली फैमिली सिस्टम पे हैं। और दुनिया ये बताती है, आज अमेरिका के अंदर जब फैमिली सिस्टम उनका टूटा है तो आप देखें कि जो जिनकी जिन एथनिक ग्रुप्स की अमेरिका में फैमिली सिस्टम इंटैक्ट है वो सारे एकेडेमिकली सबसे आगे निकल गए हैं, और जिनके फैमिली सिस्टम टूटते हैं वो पीछे रह गए, अपार्ट फ्रॉम अदर थिंग्स और भी जो इसके इम्पैक्ट हैं, बट वो एकेडेमिकली कम्पीट नहीं कर सकते। तो इसके ऊपर हम पूरी कोशिश कर रहे हैं, इसके ऊपर हमने तुर्की ने प्राइम प्रेजिडेंट अर्दोगान, महातिर मोहम्मद और मैंने बैठ के हमने सोचा था कि हम एक अल्टरनेटिव दें अपनी मुसलमान दुनिया को, लोगों को। पहले तो एक इस्लामोफोबिया जो स्प्रेड कर रहा है उसके लिए बताएं कि एक्चुअल इस्लाम क्या है, और सेकेंडली फिर अपनी यूथ को एक अल्टरनेटिव दें, क्योंकि ये अब आप डंडे से तो नहीं ख़त्म कर सकते, ये एक अल्टरनेटिव, एक सुपीरियर नैरेटिव से ख़त्म कर सकते। जी Assalamu alaikum. I'm Uswai Zainab, a student of 9th Cambridge 01 and a devoted follower and fan of yours. So, ye hai mera sawal ki aap apni har takreer, har khitab mein youth ko kehte hain ki hame janna chahiye aur padhna chahiye, study karna chahiye ki Islam kya hai, Siratul Nabi sallallahu alaihi wasallam kya hai, Riyasat-e-Madina kya hai, hamare aslaf ke tareeke kya hain. तो मैं, मेरा ये सवाल है कि यूथ पर उसका असर होता हुआ नज़र नहीं आता, कोई उसका असर नहीं लेता, और आपको नहीं लगता कि कोई ऐसा मैकेनिज़्म होना चाहिए जिससे ना सिर्फ यूथ को पता चले कि ये सारी चीज़ें हैं क्या, बल्कि कोई अमल होता हुआ भी नज़र आए? देखें, दो चीज़ें। पहले तो ये जो जो मदीना की रियासत का मॉडल है, ये आपको समझना चाहिए फिनोमेना क्या है। अनफॉर्चुनेटली क्योंकि ये मस्जिद के अंदर बातें होती रहती हैं, लोग इसको दीन की तरफ ले जाते हैं। ये एक्चुअली जो कुरान है वो आपकी वो एक वे ऑफ लाइफ है, और सारी चीज़ें कुरान में अल्लाह ने लिखा हुआ है आपकी बेहतरी के लिए। जो चीज़ें कुरान में हैं वो अगर इंसान फॉलो करता है उसकी ज़िंदगी बेहतर होती है। तो दो मॉडल्स हैं, एक है मदीना की रियासत और दूसरा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी। अब ये दो क्यों कुरान कहती है कि इनके मॉडल फॉलो करो? कुरान कहती है नबी के उनकी जिंदगी से सीखो, उनकी जिंदगी से, और फिर उनके जो उनकी सुन्नत उस पर चलो। वो इसलिए कि दुनिया की तारीख में ये दोनों सबसे सक्सेसफुल मॉडल्स हैं। आज जो मदीना की रियासत थी वो बेसिस बनी थी दुनिया का सबसे अजीम सात जो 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 मुसलमानों का सिविलाइजेशन था वो बेस हुआ था मदीना की रियासत पे, और वो मॉडर्न प्रिंसिपल्स पे बनी थी। वेलफेयर स्टेट, ये पहली दफा कॉन्सेप्ट आया था, रूल ऑफ लॉ, सारे कानून के सामने एक बराबर,
کوئی ریشل ڈسکرمنیشن نہیں تھی. آخری خطبے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا سارے انسان چاہے جو مرضی آپ کا رنگ ہو ایک ہیں. یعنی وہ ایک ماڈرن ریاست تھی, سب عورتوں کو رائٹس دیے گئے, غلاموں کو آزاد کیا گیا, یہ ساری سب ماڈرن کانسیپٹ. ٹالرنس, ریلیجس ٹالرنس, یہودی کیس جی جاتا ہے خلیفہ وقت کے سامنے, انتھنکیبل آج بھی, تو وہ سب ماڈرن کانسیپٹس تھے. اور وہ بیسس بنا ایک ٹوٹے پھوٹے جو یعنی جن کی کوئی حیثیت ہی نہیں تھی عربوں کی, دو سپر پاورز کے سامنے وہ اٹھ کے دنیا کے لیڈرز بن گئے. اور یہ کتنی تیز بنے یہ بھی آپ کو سمجھنا چاہیے کہ یہ ہیومن ہسٹری ہے, یہ میتھولوجی نہیں ہے. یہ 625 میں بدر کی جنگ ہوئی, 313 مسلمان, 636 میں 11 سال کے بعد رومنز کو انہوں نے بیزنٹائن امپائر کی شکست ہوئی یارموک کے اندر, 11 سالوں میں ان کے 1,00,000 فوجی تھے جو لڑنے والے تھے اور سب سے ماڈرن ان کے ویپنز تھے. اور دوسری چیز نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی, دنیا کی تاریخ میں کسی انسان نے اچیو کیا ہی نہیں جو انہوں نے کیا, کبھی ایسا انسان کی کوئی اچیومنٹ ہے ہی نہیں آج تک. تو ہم کتابیں پڑھتے ہیں, جو بھی کچھ کامیاب ہوتا ہے بزنس میں وہ کتاب لکھ جاتا ہے, وہ ہر کی بل گیٹس کی کتاب ہے سب کی, لیکن کسی انسان نے تو وہ کیا ہی نہیں جو انہوں نے کیا ہے. تو یہ تو 100 گریٹسٹ مین میں بھی نمبر 1 پہ ان کو رکھتے ہیں کیونکہ کسی نے اچیومنٹ نہیں کی. دیئر فور یہ کامن, میں لوگوں کو کہتا ہوں کہ ان کو اسٹڈی کرو, دونوں کو, مدینہ کی ریاست کو اسٹڈی کرو, ان کی زندگی کو, کیونکہ اگر آپ نے اوپر جانا ہے زندگی میں تو ان کی زندگی میں سب کچھ ہے. آپ ان کے کیریکٹر کیا, ان کی زندگی میں کیا اسٹرگلز آئیں, کیا انہوں نے فیس کیا, تو یہ سب کچھ ہے. سو تو پہلی چیز تو میں یہ لوگوں کو یہ اس لیے کہتا ہوں, یہ اس سے بہتر آپ کے سامنے کوئی ماڈل نہیں ہے. آپ نے اپنی زندگی بہتر کرنی ہے, اس ملک نے اگر اوپر جانا ہے ہمیں ان پرنسپلس پہ جانا پڑے گا جو مدینہ کی ریاست تھی. اب آگے سیکنڈ چیز, آپ نے کہا جی کچھ فرق نہیں پڑ رہا, آپ کو پتہ ہے انہی کی زندگی سے سیکھتے ہوئے 10 سال کے بعد ان کی تبلیغ کے بعد صرف 40 لوگ مسلمان تھے. پوائنٹ کیا ہے کہ یہ اور قرآن کے اندر بھی ایک جو سب سے بڑی صفت دی گئی ہے وہ پیشنس ان ایڈورسٹی, صبر کرنا. آپ کوشش کرتے رہتے ہیں, پلیز ایک چیز یاد رکھنا, یہ ہمیشہ ایک چیز یاد رکھنا, آپ نماز میں صرف ایک چیز مانگتے ہیں, اللہ مجھے ان کے راستے پہ لگا, راستے پہ لگا. پلیز یہ یاد رکھنا بار بار. وہ منزل نہیں آپ مانگتے کہ وہ جس پہ اللہ نے تُنہیں, ان کے راستے پہ لگا جن کو تُنہیں نعمتیں بخشی. سو آپ کا صرف کام ہے اس راستے پہ چلنا, کامیابی اللہ دیتا ہے. میں کتنی دفعہ آپ کو کہتا تھا جب سارے ہمارے بےچارے گھبرائے ہوئے ہوتے تھے کہ جی اب تو کوئی چانس نہیں, عمران غزالی ڈرا ہوتا تھا کہ جی اب کیا ہوگا, اب تو جی یہ ہو گیا وہ ہو گیا. میں آپ کو کہتا تھا کہ انسان کے ہاتھ میں اللہ نے صرف کوشش دی ہے, نیت وہ جانتا ہے, کامیابی تو وہ دیتا ہے. یہ تکبر ہے جب انسان سمجھتا ہے کہ جی میں جیت گیا, جیت جتانا تو اس نے ہے, کوشش آپ کے ہاتھ میں ہے. سو دیکھیں ہم اس, یہ ایک ملک کا ایک بڑے ٹیسٹ سے گزر رہا ہے, یوتھ کے لیے بڑا ٹیسٹ ہے, بے روزگاری ہے, اکانومی نہیں ابھی چل رہی, لیکن یہ ایک حصہ ہوتا ہے زندگی کا, اونچ نیچ زندگی کا حصہ ہے. آپ نے لوگوں کو یہ بتانا ہے. جب لوگ, جو انسان ہوتا ہے نا, ایک چیز یاد رکھیں, ہارتا کب ہے انسان, ہار کبھی انسان کو نہیں ہراتی. ہارتا انسان تب ہے جب کہ ڈاؤن سوئنگ کے اندر وہ ڈیمورلائز ہو کے ہار مان جاتا ہے. جب تک وہ ہار نہیں مانتا وہ امپاسبل سچویشن سے آ کے جیت جائے گا. جب تک وہ ہار کے ڈائنامک سمجھتا ہے کہ یہ برا وقت آیا ہے, اس سے ہر فیلئر آپ کے لیے آپ کو سکھاتا ہے چیزیں. فیلئر سب سے بڑا ٹیچر ہوتا ہے, آپ سول سرچنگ سیکھتے ہیں, اور جب وہ اپنی غلطیاں دور کرتے ہیں اور تکڑے ہو کے واپس آ جاتے ہیں. یہ ہے زندگی کا سائیکل. تو اس سے گھبرانا نہیں چاہیے کہ ابھی نہیں لوگ آ رہے, تھوڑی دیر میں آ جائیں گے, 2 سال میں آ جائیں گے, 3 سال میں آ جائیں گے. جی Assalamu alaikum. My name is Mariam Ali and I'm a business journalist and I create digital content on the economy.
So, sir, you talked a lot about the industrialization policy that your government is going to introduce. And you said that the model that you have in mind is the 1960s of Pakistan. But as everyone over here who has taken Pakistan studies knows, most of that wealth was concentrated in the hands of 22 families. How are you going to make sure that your industrialization policy isn't concentrated in the hands of the few, and how are you going to redistribute that wealth? And also, how are you going to make sure that your industrialization policy actually leads to our exports increasing? Because currently our exports are quite sluggish, and no matter how much we depreciate our currency, they haven't been improving. Thank you. The second question is, when you get export orders, because our rupiah, our exports are competitive, so there is a time lag when you complete your maybe a new industry, maybe new investment comes, there is a time lag in that. But the fact is that the turnaround has already been that our exports have picked up. Some exports are 30-30% of our cotton textiles ke andar kai jagah mere khayal mein towels ya kai cheeze wo 30-30% increase kar gayi hain. So wo direction to theek ho gaya, so it'll take a bit of time. Jahan tak wo jo 60s mein aapne baat ki na ke ekdam wealth concentrate ho gayi thi thode se logon ke andar, ye honi thi. Jab aap wealth creation karte hain, wealth creation kaise hogi? Jis aadmi ke paas paisa hoga extra, wo hi lagaya ke karega na. Gareeb aadmi to bade bade projects nahi kar sakta. Projects to wohi karenge jinke paas capacity hogi. Jo humne galti ki, main aaj aapko bata dun, 60s mein jab hum tezi se aage ja rahe the, isme koi shak nahi ki wealth creation thi. Karna kya chahiye tha, humne usko jis tarah China mein hua hai. China mein wealth creation hui, unhone jo paisa tha, jo jaise jaise wealth, unhone paisa niche logon ko ghurbat se nikalne ke liye kharch kar diya. So China ne 70 crore logon ko 30 saal mein ghurbat se nikala hai. Ye human history ka miracle hai. 700 million people taken out of poverty. Kya kiya? Wealth create ki, us creation se unhone nichle tabke ko upar utha diya. To jab hamare paas surplus hoga to hum nichle pe kharch karenge na. So jo humne galti ki end of 60s, socialism le aaye, nationalize kar diya. Usse kya hua? Incentive le gaye hum sab. देखें मैं अब मैंने मसलन हमने शौकत खानम में जब हमने उसको कामयाब करना था 14-14, 16-16 घंटे दिन में काम किया. लेकिन जो नेशनलाइज्ड होती है ये क्यों फेल हो जाती है? क्योंकि वहां वो सुबह आए काम किया चले गए चाहे लॉस हो या क्योंकि उसके उनको तो सैलरी मिल रही है. कभी भी ये याद रखें कि गवर्नमेंट का कंपीट करना प्राइवेट सेक्टर से है ही मुश्किल. इसलिए कि जो दर्द लेता है एक आदमी, मुझे पता है मेरी अगर फैक्ट्री बंद हो जाएगी मैं मेहनत ही करूंगा, मैं तो पागलों की तरह काम करूंगा. जब मुझे पता है कि लॉसेस होती जाएं, पीआई की भी लॉसेस होती जाएं, वो स्टील मिल भी बंद हो जाए, मुझे तो पैसे मिलते जा रहे हैं, मैं क्या. सो इट कैनॉट कम्पीट विद द प्राइवेट सेक्टर. सो जो गलती हमने की, बजाय उसको वो जो प्रॉफिट्स इकट्ठे हो गए थे थोड़े, उनको हम रीडिस्ट्रीब्यूट करवाते हैं. हम ये जो क्रोनी कैपिटलिज्म को अटैक करते हैं, हमने उनको सारी इंडस्ट्री बंद करके, यानी उसको सारी इंडस्ट्रियल ग्रोथ खत्म कर दी. सो हम जो करेंगे, हमारा तो प्लान ही वेल्थ क्रिएशन का ये है कि जैसे जैसे पैसा इकोनॉमी में आएगा उसको डाइवर्ट करेंगे निचले तबके को ऊपर लाने के लिए. अस्सलामुअलैकुम सर, माय नेम इज इक्साम, आई एम एन इंस्टाग्राम इन्फ्लुएंसर. सर, जैसे थोड़ी देर पहले आपने बात की थी, एक तो ये कि जब कोई आपको अटैक करता है, आपकी फैमिली तक आता है, तो आपको चुप नहीं बैठना चाहिए. उसके बाद आपने मोबाइल फ़ोन के यूजेज के बारे में बात की थी, तो मुझे एक बहुत कॉमन सा क्वेश्चन है कि हमारी इंटरनेट पे सेफ्टी, हम जो जैसे साइबर क्राइम होता है, जो भी बुलिंग होती है, हरासमेंट होती है, ब्लैकमेलिंग होती है, तो मुझे पता है कि उसका क्या प्रोसेस है, कि आप कहाँ पे, कौन से कंसर्न डिपार्टमेंट्स हैं जहाँ पे आप जाके कंप्लेन कर सकते हो. लेकिन बीइंग अ फीमेल, जैसे मुझे बहुत सी मेरी जिन फीमेल्स के साथ इंटरेक्शन भी होता है, तो अगर जो रेलेवेंट डिपार्टमेंट है वो मेजॉरिटी ऑफ द टाइम वो एक्शन नहीं लेते हैं, कुछ इशूज़ जो कुछ भी होते हैं. उसके बाद दूसरा, हमारे पास जो सिटीजन पोर्टल का ऑप्शन है वो बहुत अच्छा ऑप्शन है, लेकिन वहाँ पे भी अगर किसी चीज़ में डिले होता है, और कुछ केसेस होते हैं जो बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होते हैं, और बीइंग अ फीमेल आई कैन अंडरस्टैंड, और शायद आपको भी जनरली पता होगा कि फीमेल्स के लिए इतना इजी नहीं होता है कि वो ओपनली उस चीज़ के बारे में बात कर सकें.
تو اس چیز کا کیا سلوشن ہونا چاہیے کیونکہ بہت کچھ سینسیٹیو کیسز بھی ہوتے ہیں. میں نے یہ بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں, یہ بڑا ہماری میں نے اپنے سامنے یہ ڈی جنریشن دیکھی اپنی سوسائٹی کی. یہ پہلے ایسا نہیں تھا ہمارا ملک. یہاں جب ہم بڑے ہو رہے تھے بڑا رسپیکٹ تھا عورتوں کا. میں جب انگلینڈ گیا پہلی دفعہ میں شوک ہو گیا کہ یہ وہ بالکل وہ جو گورے ہیں وہ رسپیکٹ ہی نہیں کرتے عورتوں کی. ہم تو یہاں بہت بڑا رسپیکٹ تھا یہاں. یہ انفارچونیٹلی یہ جو غلط ٹرینڈس نکلی ہیں اور اس کو ہم نے کلیمپ ڈاؤن کرنا ہے. میں نے یہ اس کو ارسلان کو کہا ہوا ہے کہ ایف آئی اے کے ساتھ یہ کام کریں اور ہم نے ان کو یہ جو سائبر کرائمس کے اندر جو لوگ لگے ہوں اس کے اوپر ہم بڑی بری طرح کلیپ ڈاؤن کرنے لگے ہیں. انفارچونیٹلی ابھی تک ہماری گورنمنٹ پیچھے رہ گئی تھی. یہ جو سارا یہ جو سوشل میڈیا یہ اتنی تیزی سے آگے گیا ہے کہ ہماری گورنمنٹ اسے کیچ اپ نہیں کر سکی. لیکن اب ہم ان کو تیاری کروا رہے ہیں, وہ لوگ انلسٹ کر رہے ہیں, ہائر کر رہے ہیں وہ لوگ جو ڈیل کر سکتے ہیں سائبر کرائم سے. السلام علیکم خان صاحب, میں نے جنید اکرم اور میں ویڈیوز بناتا ہوں سوشل ایشوز پہ اور ایجوکیشن پہ فوکس میرا زیادہ رہتا ہے. آپ نے انڈسٹریلائزیشن کی بات کی اور ہمیں نئے بزنسز کو پروموٹ کرنا ہے, مگر جہاں بات آتی ہے کہ ہمارے یہاں ملک میں ہم نے ٹرینڈ دیکھا ہے کہ ٹیکنالوجیز پہلے آ جاتی ہے لیکن اس کی ریلیونٹ پالیسیز جو ہیں ان کو آنے میں بہت ٹائم لگتا ہے. فار ایگزامپل جیسے سنگاپور میں اگر آپ نے اسٹارٹ اپ اسٹارٹ کرنا ہے تو 5 گھنٹے میں آپ کی کمپنی بھی اسٹیبلش ہو جاتی ہے, آپ کا بینک اکاؤنٹ بھی بن جاتا ہے. یہاں پہ ایک بہت بڑی فری لانسرس کی انڈسٹری ہے ٹین ایجرس کی, جو او لیول اے لیول کے بچے ہیں جو کہ بہت ریونیو جنریٹ کرتے ہیں کنٹینٹ رائٹنگ کر کے, بٹ سیڈلی وہ اپنا بینک اکاؤنٹ نہیں کھول سکتے. تو ایز آف بزنسز کے لیے تو یہ تو انڈیویجول لیول پہ ہو گیا. پھر ہم اگر آئیں بڑے بزنس پہ, ہم اکثر دیکھتے ہیں جی فلانے اسٹارٹ اپ پہ جی $24 million کی انویسٹمنٹ ہوئی. ان ریالٹی وہ ہوتا ہی ہے, وہ کمپنیز رجسٹرڈ ہوتی ہیں ایمسٹرڈیم میں, کولمبو میں, دبئی میں, کیونکہ وہاں پہ ایز آف بزنس بہت آسان ہے. اور وہ صرف پے سلپس جو ہوتی ہیں وہ والا پیسہ پاکستان میں آتا ہے کیونکہ پھر اسٹیٹ بینک ان سے کوشچن کرتا ہے کہ انویسٹمنٹ آئی کیسے, اور پھر جب پیسہ آ جاتا ہے پھر وہ باہر جا بھی نہیں سکتا, آپ اپنے وینڈرس کو نہیں پے کر سکتے, تو بندہ پھنس جاتا ہے اور پھر وہ اپنا پیسہ باہر رکھتے ہیں اور باہر سے ہی گھماتے رہتے ہیں. تو ایز آف بزنس کے لیے کیا پالیسی ہوگی ہماری فیوچر؟ یہ کل میں نے میٹنگ اسی ای کامرس کے اوپر ہی کی اور اس میں یہی چیزیں میں دیکھ رہا تھا کہ بجائے فسیلیٹیٹ کرنے کے ہمارا سسٹم رک آفٹے ڈالتا ہے ان لوگوں پہ, یہی ہماری بیٹل ہے. یہ جو ایز آف ڈوئنگ بزنس کی آپ بات کر رہے ہیں نا, ہم نے اپنے ملک میں ہی آسانیاں پیدا کرنی ہیں. انفارچونیٹلی ہماری اتنی بلوٹڈ بیوروکریسی بن گئی ہے اور بھرتیاں کر دی گئی ہیں پولیٹیکل بیسس کے اوپر کہ وہ جو ہماری جن کو فسیلیٹیٹ کرنا چاہیے جو یوزرز ہیں ان کے لیے مشکلیں پیدا کی ہوئی ہیں. تو وہ ہم پوری اس کے اوپر میں آپ کو اشور کر رہا ہوں کہ ہمارے پورا ہر روز ہم یہ بیٹل کر رہے ہیں آسانیاں پیدا کرنے کے لیے آپ کے لیے. اور یہ بالکل بات آپ نے ابھی ٹھیک کی کہ اس ملک کو تو ضرورت ہے کہ ہم باہر سے پیسے آئیں, ڈالرز آئیں, اور ہمارا اسٹیٹ بینک ان کے اوپر اتنی ریسٹرکشنز لگا دیتا ہے تو ہم یہ کر رہے ہیں. پلیز اس کے اوپر صدیق جان. سر بات یہ ہے کہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ گو کہ آپ بہت زیادہ اجلاس بھی کرتے ہیں اپنے اسپوک پرسنز کے ساتھ, لیکن ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ایک فیک نیوز آتی ہے اور وہ 2 سے 3 دن تک چلتی رہتی ہے, 3 دن بعد جا کے اس کا ریبٹل کیا جاتا ہے, اس کو کلیریفائی کیا جاتا ہے, 3 دن تک وہ فیک نیوز چلتی رہتی ہے. ابھی جو آپ نے جس طرح بات کی کہ جو آپ نے بات کی کہ سکون تو قبر میں ہوتا ہے, وہ چلتی رہی جب یہ آپ کی سوشل میڈیا ٹیم نے کچھ تھوڑا سا کیا تو تب جا کے اس پہ تھوڑا سا اس کا اثر کم ہوا. ساتھ ہم ایک اور چیز دیکھتے ہیں کہ جیسے کیوں وہ سمجھتے ہیں قبر میں سکون نہیں ہے, لیکن وہ جس جو اس کو رنگ دینے کی کوشش کی گئی وہ پھر آپ کو ہوتا ہے. ہم نے دیکھا جب پنجاب میں شہباز گل صاحب تھے تو ان کا ایک تھا کہ جو چیز آتی تھی 2 سے 3 گھنٹوں کے اندر اندر اس کا کم از کم کوئی چیز وہ سامنے آ جاتی تھی. اب مشوانی صاحب کوشش کرتے ہیں, لیکن کیا کوئی ایسی ٹیم نہیں بیٹھی پاکستان میں پاکستان کی حکومت کے پاس, آپ کی پارٹی کے پاس, حالانکہ سوشل میڈیا پہ آپ کے پاس تو اتنے مفت میں کام کرنے والے لوگ ہیں کہ کوئی پارٹی اتنے بندے ہائر ہی نہیں کر سکتی شاید پیسوں سے, تو کوئی ایسا سیل ہونا چاہیے جو ایک طرح سے 24 گھنٹے کام کر رہا ہو, جو اس طرح کی فیک نیوز آتی ہے, جو چیز آتی ہے اس کو فوری طور پر اس کو کلیئر کیا جائے. پیمرا ہم دیکھتے ہیں, پیمرا کوئی کام اس طرح سے نہیں کرتا. تو اور آخری بات جو ایک اور کہنا چاہتا ہوں وہ یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ نے جو کہا کہ جاب کریشن کے حوالے سے آپ نے کہا, وہ جن 2-3 ان کو آپ نے شعبہ جات کو کہا, اس میں ایک چیز شاید آپ مس کر رہے ہیں, وہ آئی ٹی کی ہے. آئی ٹی پہ اب آپ کی توجہ آئی ہے لیکن پچھلے 16 ماہ میں ہم نے اس طرح سے توجہ نہیں دیکھی. اگر میں آپ کو ایک چیز بتا دوں کہ آپ یہ دیکھ رہے ہیں نا کہ ایک بہت زیادہ ٹرینڈ آ رہا ہے کہ بہت سارے اینکرز یوٹیوب پہ آ گئے ہیں, شاید یہ لگتا ہے کہ ان کو آزادی ہے یوٹیوب پہ اس لیے آ رہے ہیں, ایسا نہیں ہے. یوٹیوب بہت اچھا پے کرتا ہے, مطلب میں اگر آپ کو بتاؤں 3 اینکرز کا 2 ماہ میں $71,000 نومبر اور دسمبر میں, 3 اینکرز کے 2 ماہ میں,
मतलब यूट्यूब बहुत अच्छा पे करता है, इसीलिए बहुत लोग यूट्यूब पे आ रहे हैं या डिजिटल मीडिया सोशल मीडिया पे। तो सोशल ये आईटी को आप जॉब की तरह भी आ जाना चाहिए यूट्यूब पे। बिल्कुल। तो बात ये नहीं नहीं ये बिल्कुल तो बात ये कि अगर दो तीन तो मेरे ख्याल में वो देते होंगे पैसा अपने आप को यूट्यूब पे लाने के लिए, जो मैंने देखे दो तीन। तो आईटी को भी आपको बहुत ज्यादा फोकस करना चाहिए। आईटी पार्क जो है डिवीजन लेवल पे, इसको इसके जरिए भी बहुत कम वक्त में बहुत ज्यादा नौजवानों को आप जो है वो जॉब्स और ये चीजें दे सकते हैं। ठीक, और कोई लास्ट जब बोलो बोलो वैसे ही बोल दो। एक्सक्यूज मी सर, दिस इज विकास फ्रॉम बिजनेस रिकॉर्डर। FATF review is coming up next month. It's our final review. Do you think we can make it? देखें FATF का प्रॉब्लम ये है कि कुछ होगा नहीं, यानी हमें वो एक प्रेशर टैक्टिक्स हैं पाकिस्तान को कंप्लाई करने के। देखें जब आपका प्रॉब्लम ये है कि जब एक मुल्क खसारे में होता है, बोरो करना पड़ता है उसको अपनी एग्जिस्टेंस के लिए, तो फिर ये हम इन प्रेशर्स के अंदर फंस जाते हैं। एक तरफ IMF है, एक तरफ FATF है, ये करो तो उधर IMF, तो ये है थोड़ी देर के लिए, लेकिन इससे हम निकल जाएंगे। लेकिन FATF डेंजर नहीं है, बस एक किस्म का प्रेशर टैक्टिक्स है हमारे पे। जी जी हाँ, इमरान PTV अच्छा एक मिनट, PTV देखें सारे जो इदारे हैं ना बैंकरप्ट हैं, PTV के ऊपर इतना बड़ा कर्जा चढ़ा हुआ है, पता नहीं कितना 20-30 अरब है, पता नहीं इतना रुपया सारों इदारों पे है, तो इसलिए हम उसको अभी तक, और ऊपर से इतने ज़्यादा उन्होंने भर्तियां कर दी हैं पॉलिटिकल बेसिस पे, वो भरा हुआ है इदारा, सो उसको हम ठीक कर रहे हैं। अभी थोड़ा टाइम लगेगा क्योंकि हमें थोड़े पैसे चाहिए उसको, उसकी क्वालिटी बेहतर करने के लिए, लेकिन हम कर रहे हैं उसके ऊपर। जी लास्ट टू सर, मेरा नाम सलमान है, मैं पाकिस्तान के सबसे ज़्यादा पॉपुलेटेड सिटी और दुनिया के टॉप 10 पॉपुलेटेड सिटी कराची से बिलोंग करता हूँ। कराची के जो मसाइल हैं वो वेरी वेल डॉक्यूमेंटेड हैं, सब जानते हैं। कुछ मसाइल तो मैं समझ सकता हूँ कि हल करने में बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा और फोकस मांगते हैं, लेकिन कुछ मसाइल ऐसे हैं जो कि क्योरेबल हैं, आसानी से हल किए जा सकते हैं। जैसे कि पिछले साल हेल्थ केयर के ऊपर तो अभी काम किया जा रहा है, लेकिन हेल्थ प्रिवेंटेशन जो है उसके ऊपर नहीं किया जा रहा है। डेंगी गंदगी की वजह से सबसे ज़्यादा जो है इलनेसेस और मोर्टेलिटी हुई है, तो इस तरीके के मसाइल हैं। 30 साल तक मैं देखता रहा और उसके बाद उस वजह से एक चेंज को मैंने वोट दिया है और आपको वोट दिया है। 16 महीने हो गए माशाल्लाह, काफ़ी अच्छे इनिशिएटिव्स भी हो रहे हैं, लेकिन वो जितने भी इनिशिएटिव्स हैं कराची के दरवाजे पे आके रुक जाते हैं, वहाँ पे नहीं आ सकते। तो इन फ्यूचर और अभी मैं अर्ज़ करता हूँ देखिए सर, मैं इसका भी जवाब देता हूँ और आप सबसे मैं एंड में जो मैं चाहता हूँ कि आप करें। देखें कराची के ये जो ज़्यादा मसले हैं ना पाकिस्तान के, ये एक ओवरनाइट नहीं बने, ये एक सिस्टम डिके करता गया है। हमारी जो ब्यूरोक्रेसी थी 60s के अंदर, आप हैरान होंगे, सारे एशिया की सबसे बेहतरीन ब्यूरोक्रेसी थी, क्वालिटी की थी। ये डिके करते गए आहिस्ता आहिस्ता, और जो असल डिके आई है वो 1985 के बाद आई है, नॉन पार्टी बेस पे जब इलेक्शन हुआ और जब से ये पैसे की सियासत शुरू हुई, लोगों को खरीदना शुरू हुआ, तब से हम नीचे जाते रहे हैं। आपको पता है मिड 80s तक हम सारे सब कॉन्टिनेंट में सबसे आगे थे ह्यूमन डेवलपमेंट पे, और फिर हम नीचे चले गए। ठीक, सो ये चीज़ें एक ओवरनाइट नहीं ठीक हो सकती। मैं लोगों को, मुझे हर जगह वो TV कैमरा वाला वो चला जाता है कहीं, अच्छा जी मदीना की रियासत नहीं आई, तो उनको ये नहीं पता कि मदीना की रियासत में पहले चंद साल बड़े मुश्किल वक्त से गुजरे हैं। ये चेंज कभी भी पॉसिबल ही नहीं है, क्योंकि देखिए चेंज के दो चीजें, एक तो आपको इदारे बदलने पड़ते हैं, लेकिन एक माइंडसेट चेंज होता है, मेरिटोक्रेसी का माइंडसेट आता है, आहिस्ता आहिस्ता लोगों को समझ आती है कि माशरे में चेंज। सो ये याद रखना कि ये जो एक पूरा माफिया बैठा हुआ है जो हर रोज सिर्फ डरा हुआ है कि अगर ये कामयाब हो गए तो ये जेलों में चले जाएंगे, ये हर रोज एक पूरा यूनाइटेड एक ही नैरेटिव प्रमोट करते हैं कि क्या, हाँ तबाह हो गया मुल्क, ये हो गया, छोड़
پہلے ملک تباہ کر کے چھوڑا اور پہلے دن سے شروع ہو گئے کہ گورنمنٹ فیل ہو گئی ہے. پہلے دن سے انہوں نے مجھے تقریر ہی نہیں کرنے دی پہلے دن. سو یہ اتنے ڈرے ہوئے ہیں. سو آپ سب کو میرے دیکھیں, یہ بڑا امپورٹنٹ ہے آپ کے لیے سمجھنا, کیونکہ یہ آپ کی فیوچر کی جنگ ہو رہی ہے, یہ آپ کے لیے ہے. اگر یہ ملک اٹھتا ہے, میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ یہ ملک میں جو پوٹینشیل ہے, یہ جو ٹیک آف کرے, دیکھیں ہماری اسٹریٹجک لوکیشن ہی ایسی ہے کہ یہ ملک سب کو پیچھے چھوڑ جائے گا. اس کی جو چائنا کے ساتھ لنکیجز ہیں اور ہماری جو ریلیشن شپ ان سے, وہ سب سے دنیا کی تیز ترین بڑھ رہی ہے اکانومی. پھر ہماری جو سارا اسٹریٹجک مسلمان دنیا میں, یہ کسی دن یہ نریندر موڈی جائے گا اور ہندوستان میں سین گورنمنٹ آئے گی تو وہ بھی اتنی بڑی مارکیٹ, دنیا کی دو سب سے بڑی مارکیٹس ہیں. امپورٹنٹ چیز آپ کو ریئلائز کرنی ہے کہ یہ جو گورنمنٹ ہے یہ آپ کے لیے لڑ رہی ہے. میں تو اپنے گھر میں رہتا ہوں, میں تو اپنے خرچے برداشت کرتا ہوں, میرا تو کوئی کیمپ آفس بھی نہیں ہے. مجھے تو اگر گورنمنٹ نہ ہو تو میں اپنے گھر مجھے تو فرق ہی نہیں پڑے گا میری زندگی کو. سو امپورٹنٹ, میں کوئی فیکٹریاں نہیں بنا رہا, میرے رشتہ دار کوئی بزنسز نہیں کر رہا ہے, میں کوئی سو میرا ہمارا صرف ایک ہی کنسرن ہے کہ ہم اپنے ملک کو اٹھائیں, نہیں تو میں پالیٹکس میں نہ آتا, میرے پاس سب کچھ ہے. آپ کے لیے بڑا امپورٹنٹ ہے کہ آپ کو سپورٹ کرنا چاہیے اس گورنمنٹ کو, کیونکہ ہمارا مافیا سے مقابلہ ہے. میڈیا پہ پیسہ چل رہا ہے, یہ ایسے نہیں ہے کہ ہر روز شام کو وہ ایک سے شروع ہوتا ہے اور وہ سارے شروع ہو جاتے ہیں. ایک چیز لیتے ہیں جی, ملک تباہ ہو گئے, مارے گئے, برباد ہو گئے. یہ اچھا جی وہ اچھا جی بتائیں مہنگائی ہے, وہ کہتا ہے جی ہاں مہنگائی ہے, کدھر ہے جی نیا پاکستان. یہ پوری پلاننگ سے ہو رہی ہے. آپ کو پہلے پوچھنا چاہیے مہنگائی ہوئی کیا ہے, کس کی وجہ سے مہنگائی ہوئی ہے. سو آپ ہیں جو نیریٹو اس کا بلڈ کریں گے. آپ کو یہ گورنمنٹ سے یہ پوچھنا چاہیے کہ کوئی گورنمنٹ کے اندر کوئی, ہم تو کوئی ایسی چیز نہیں کر رہے کہ کوئی ہم اپنی کوئی ذات پہ لگے ہوئے ہیں. میں تو پرائم منسٹر ہاؤس پہ نہیں رہتا, ہم نے اپنے خرچے کم کر دیے ہیں. فیڈرل گورنمنٹ نے 40 ارب اپنے خرچے کم کیے ہیں. ہم نے, ہمارا کوئی منسٹر اس وقت, اگر کوئی بھی ہمارا منسٹر کرپشن میں ہے, آپ مجھے بتائیں, آپ کو پتا میں ایکشن لوں گا, کیونکہ میں نہیں کرپشن کر رہا. تو میں اگر میں نہیں کر رہا, میں کسی اور کو کرنے دوں گا. اور ہمارے مخالف کون ہیں؟ سارے ملک کے کرپٹ ترین لوگ ایک طرف ہیں. کہیں دنیا میں آپ نے یہ مذاق دیکھا ہے کہ سارے باہر بیٹھے ہوئے ہیں آج لندن میں, اربوں روپے کی پراپرٹیز میں بیٹھے ہوئے ہیں, ایک آدمی نہیں بتا سکتا کہ پیسہ کدھر سے آیا. انہوں نے ابھی تک ایک ڈاکیومنٹ نہیں دی کہ یہ پیسہ پاکستان کدھر گیا. میں نے 10 مہینے سپریم کورٹ میں باہر سے اپنی پراپرٹی بیچ کے پاکستان پیسہ لے کے آ رہا ہوں. 10 مہینے میں نے سپریم کورٹ کو 60 ڈاکیومنٹس دی. 40 سال پرانا کون سا کانٹریکٹ تھا کرکٹ کا, حالانکہ میں تو کرکٹر تھا, میں تو پبلک آفس ہولڈر نہیں تھا. اس کے باوجود میں نے ساری منی ٹریل دی کہ پاکستان پیسہ لے کے آ رہا ہوں. انہوں نے ایک ڈاکیومنٹ نہیں دی کہ پیسہ باہر کیسے گیا. تو یہ سارا چوری کا پیسہ ہے. سب کو پتا ہے کہ انہوں نے سب نے چوری کی ہے. دونوں بڑے گھر لگے ہوئے ہیں, بزنسز ان کی دیکھے, ان کی آپ جو چیزیں آپ دیکھ رہے ہیں جس طرح کہ انہوں نے پیسہ لوٹا ہے, یہ ایک شہباز شریف کے ایک جو کیش بوائے تھا, ایک کیش بوائے نے 40 ارب روپیہ 5 سال میں باہر لے کے گیا ان کے لیے, ایک آدمی نے, پتہ نہیں کتنے اور کیش بوائے. تو ان کے ساتھ مقابلہ ہے. ہم جیتتے ہیں پاکستان جیتتا ہے, اگر ہم ہارتے ہیں تو یہی چور واپس آ جائیں گے جنہوں نے اس ملک میں 10 سالوں میں 4 گنا زیادہ قرضہ چڑھایا, یہ واپس آ جائے گا. اسی لیے آپ کی جنگ ہے. اور اس لیے میں یہ ارسلان آپ کو یہ کہوں گا کہ آپ بھی اور شہباز, یہ جو نیریٹو بلڈنگ ہے, یہ باقاعدہ لوگوں کو فیک نیوز کیا نکل رہی ہے, کیا یہ جو اتنی زیادہ انہوں نے افراتفری پھیلائی ہوئی ہے, آپ پلیز اس کے اوپر زیادہ ان کو فیڈ کریں. کیونکہ آپ کا سب کے اوپر, دیکھیں ہم کبھی بھی نہ یہ پی ٹی آئی کامیاب ہوتی اگر ٹریڈیشنل میڈیا پہ ڈپینڈ کرتے, سارا آپ ہماری سوشل میڈیا کی وجہ سے ہم اٹھے ہیں. اور ابھی بھی آپ نے اس کو پراپ اپ کرنا ہے سوشل میڈیا نے, کیونکہ یہی فیوچر ہے پاکستان کی. تھینک یو سر.